अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज जो मैं नावल रीड करने जा रही हूँ वो है कल्ब, जो कि तहरीर है ईमान फातिमा की। चलिए शुरू करते हैं इसकी किस्त नंबर 9। बहुत नवाजिश, आपका यह एहसान मैं सारी ज़िंदगी नहीं भूलूंगा, वो तलखी से कहता कमरे से बाहर निकल गया। आसफ सर झटकते एक बार फिर सामने लगी पेंटिंग को देखने लगा, जैसे इसमें बहुत कुछ खास था। क्या खास था? क्या? कराची? वो किस लिए? जोया ने अब्रोच गाते हुए सामने बैठी यशवा से पूछा। शोल्डर कट भूरे बाल, स्याह आंखें और गंदमी रंगत वाली यशवा हाथ में स्ट्रॉ पकड़े जूस के घूंट भर रही थी। वो दोनों एक कैफे में मौजूद थीं। शीशे से बनी दीवार के बिल्कुल साथ उनका टेबल था, जहां से बाहर सड़क पर दौड़ती गाड़ियां साफ दिखाई दे रही थीं। तुम तो ऐसे हैरान हो रही हो जैसे मैंने कराची नहीं इटली जाने को कह दिया हो। यशवा ने उसे घूरा, हाथ में पकड़ा जूस का ग्लास टेबल पर रखा, थोड़ा आगे को झुकी। अगले हफ्ते कराची में मेरी फेवरेट आर्टिस्ट का सोलो शो है। मैं उसकी पेंटिंग्स की बहुत बड़ी फ़ैन हूँ। वो बहुत ही कम अपनी पेंटिंग्स की एग्जीबिशन करती है। मेरा वहाँ जाना बहुत ज़रूरी है जोया। तुम्हारा जाना ज़रूरी है ना, मेरा तो नहीं। जोया ने कंधे उचकाए। यशवा ने जवाबन उसे घूरा। ज़रूरी है जोया, तुम्हारा जाना तो बहुत ज़रूरी है। यशवा मुस्कुराई। जोया के माथे पर बल पड़े। तुम्हारे बगैर तो मेरा दिल नहीं लगेगा ना। प्लीज़ जोया, मेरे लिए क्या तुम इतना भी नहीं कर सकती? मासूमियत से पलकें झपकाईं। कब जाना है? जोया के सवाल पर यशवा का चेहरा यकदम खिल उठा। अगले हफ्ते, झट से जवाब दिया। जोया ने गहरा सांस लिया, कुछ देर सोचा। ठीक है, मैं तुम्हें कल तक सोचकर बताऊंगी। यशवा खुलकर मुस्कुराई। इतना ही काफ़ी था कि वो इस बारे में सोचेगी। ओके, मगर फैसला मेरे हक में ही होना चाहिए। बाबर करवाते जूस का ग्लास उठाकर घूंट भरने लगी। जोया अब ग्लास वॉल से बाहर देख रही थी। शाम का मलगजी अंधेरा हर सू फैला हुआ था। गाड़ी से बाहर निकलकर वो कार्ड और हैदर के हमराह आईजी शाकिर अहमद के ऑफिस की जानिब चल पड़ा था। गार्ड्स को पुलिस ने बाहर ही रोक लिया था। बख्तावर हैदर के साथ ऑफिस में दाखिल हुआ तो शाकिर अहमद अपनी रिवॉल्विंग चेयर पर बैठा था। चेहरे पर बला की संजीदगी थी। बख्तावर को आता देखकर हल्का सा मुस्कुराया। बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। मैं तो काफ़ी दिनों से तुम्हारा ही इंतज़ार कर रहा था, बख्तावर उस्मान। वो अपने भारी गंभीर लहजे में गोया हुआ। बख्तावर तल्खी से मुस्कुराते उसके सामने बड़ी कुर्सी पर बैठ गया। इन दोनों के दरमियान शीशे की एक मेज़ हाइल थी। हैदर बख्तावर के पीछे हाथ बांधे खड़ा। जानता हूँ आईजी, जानता हूँ। टांग पर टांग जमाई, कुर्सी के हत्थे पर बाजू रखे उंगलियां बजाईं। मुझे भी तुमसे मिलने का बहुत इंतज़ार था। आखिर इस जुर्रतमंद ऑफिसर से मिलना तो बनता था ना, जो मुझे जेल में डालने के ख्वाब देख रहा है। जब इतनी इन्फॉर्मेशन हासिल कर ली थी तो ये भी जान लेते कि मैं सिर्फ ख्वाब ही नहीं देख रहा, बल्कि बहुत जल्द ये सब सच कर दिखाने वाला। शाकिर की आवाज़ में एक अज़म था। ये कोशिश भी करके देख लो आईजी। ज़रा आगे को झुका। पर याद रखना, बख्तावर उस्मान को हराना आसान नहीं। आसान तो वाकई नहीं है। शाकिर ने गहरी सांस खारिज की। मगर मैं भी अपनी आखिरी सांस तक कोशिश जारी रखूंगा। इस बार बख्तावर का बुलंद कहका कमरे में गूंजा। जानते हो, आज तुम्हारी बातें सुनकर मुझे वही पुलिस ऑफिसर याद आ गया जिसने मेरे बाप के खिलाफ सबूत इकट्ठे किए थे। क्या नाम था उसका? थोड़ी पर उंगली रखी जैसे याद कर रहा हूँ। हाँ, कामरान ताहिर। उसने भी मेरे बाप के रास्ते में टांग अड़ाई थी। मगर अफसोस, फिर उसके साथ जो कुछ हुआ वो तो पूरी दुनिया ने देखा। अफसोस से नफ़ी में सर हिलाया जैसे बहुत दुख हुआ हो। तुम मुझे धमका रहे हो? शाकिर ने आंखें सिकोड़ी। धमका नहीं रहा, बस याद दिला रहा हूँ। हद से बढ़ने वालों का अंजाम क्या होता है। मुझे याद दिलाने की तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं बख्तावर। मुझे अच्छी तरह याद है तुम्हारे बाप ने कामरान ताहिर के साथ क्या किया था। मुस्कुराते हुए कुर्सी की पुष्ट से टेक लगाई। और ये भी याद है कि इसके बाद अब्बास खान ने जो कुछ तुम्हारे बाप के साथ किया था वो भी सारी दुनिया ने देखा था। बख्तावर की मुस्कुराहट गायब हुई। चेहरे के गिर सख्ती आ गई थी। माथे की रगें तन गईं। हैदर ने थूक निकली। जो बात आज तक अकेले में भी किसी ने कहने की जरूरत नहीं की थी, वो शाकिर अहमद ने इतनी आसानी से बख्तावर के सामने कह दी थी। बख्तावर कुर्सी धकेलते एक झटके से खड़ा हुआ। जितने हाथ पांव मारना चाहते हो मार लो, पर मैं अभी से तुम्हें बता रहा हूँ, तुम सिर्फ अपना वक्त बर्बाद कर रहे हो। तुम्हारे जैसे लोगों को मिटाने के लिए मेरे पास वक्त ही वक्त है बख्तावर। तो बेहतर यही है तुम मेरे वक्त की फिक्र छोड़कर अपने बारे में सोचो।
ضرور، بختاور نے سر ہلایا جیسے اس کی ہر بات مانتا ہو، پھر کوٹ کا واحد بٹن بند کرتے ہوئے دروازے کی جانب پڑا، گزرتے ہوئے میز پر رکھا شو پیس ہاتھ مار کر گرا دیا اور ایک بھی نظر پیچھے ڈالے بغیر آگے بڑھ گیا تھا۔ شاکر سر جھٹکتے فرش پر بکھرے شو پیس کے ٹوٹے ٹکڑوں کو دیکھ رہا تھا جو وہ جان بوجھ کر گرا کر گیا تھا۔ یہ صرف غصہ دکھانے کا اس کا ایک طریقہ تھا۔ میری بالکل بھی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں اپنا خیال رکھ لوں گی۔ ویسے بھی صرف ایک ہفتے کی تو بات ہے۔ وہ کچن میں کھڑی چائے بنا رہی تھی۔ اس نے خدیجہ سے کراچی جانے کا پوچھا تو انہوں نے اجازت دے دی تھی، مگر اب یہ فکر لاحق ہو گئی کہ انہیں اکیلا کیسے چھوڑ کر جائے۔ پر اماں، اگر میں وہاں چلی بھی گئی تو مجھے آپ کی فکر ہوتی رہے گی، اس سے تو اچھا ہے کہ میں جاؤں ہی نہ۔ چائے کپ میں انڈیل کر خدیجہ کے سامنے رکھ لی۔ پاگل مت بنو زویا، میں کہہ رہی ہوں نا کہ چلی جاؤ، بس جاؤ۔ پر خدیجہ نے اسے گھوڑا تو فوراً سرنڈر کرنے والے انداز میں ہاتھ اٹھا دیے۔ ٹھیک ہے، میں چلی جاؤں گی۔ کچھ ہی دیر بعد یشوا کو کال کر کے اس نے کراچی جانے کے لیے حامی بھر لی تھی۔ پھر بھی مجھے بھی ابھی تک سمجھ نہیں آ رہا تمہارا سسر مان کیسے گیا، آصف نے ہنستے ہوئے کہا۔ وہ فون کان سے لگائے گھر کے داخلی دروازے کے سامنے کھڑا تھا۔ بس کیا بتاؤں آصف، پورا 1.5 سال تو اس نے مجھے خوار کروایا ہے، اب جا کر بہت مشکلوں سے مانا ہے۔ فون میں سے عمیر کی دکھی آواز ابھری تھی۔ بس اب تم شادی سے 3 دن پہلے ہی کراچی آ جانا اور اس خڑوس کو بھی لیتے آنا۔ عمیر کی یاد دہانی کروانے پر آصف نے سیڑھیوں کی جانب دیکھا جہاں وہ خڑوس سنجیدہ چہرہ بنائے سیڑھیوں سے اتر رہا تھا، ساتھ عباس خان بھی تھے۔ ضرور، آصف مسکرایا۔ کوئی پرابلم ہے کیا؟ تم مجھے پریشان لگ رہے ہو۔ عباس خان نے سیڑھیاں اترتے خڑوس کو مخاطب کیا۔ ایسا کچھ نہیں ہے ڈیڈ، وہ مسکرایا۔ ریئلی؟ بغور اس کا چہرہ دیکھا۔ جی، انہیں تسلی دی۔ وہ آصف کے پاس پہنچے تو وہ فون بند کر کے جیب میں ڈال چکا تھا۔ اتنی صبح کس سے ہنستے مسکراتے باتیں ہو رہی ہیں؟ عباس خان نے ابروچ گاتے پوچھا۔ عمیر تھا ڈیڈ، وہ خفت سے مسکرایا۔ تم کہتے ہو تو مان لیتا ہوں۔ عباس جہاں نے کندھے اچکائے۔ آصف ہنس دیا۔ عباس خان بیٹوں سے ہمیشہ ہی دوستوں کی طرح بات کرتے تھے۔ عمیر ہی تھا ڈیڈ، شادی پر ٹائم سے پہنچنے کا کہہ رہا تھا۔ عباس خان نے سر ہلایا۔ ضرور جاؤ، آخر کو وہ تم لوگوں کا دوست ہے۔ وہ رکے جیسے کچھ سوچ رہے ہوں۔ مجھے تم دونوں سے ایک ضروری بات بھی کرنی ہے۔ اذلان اور آصف نے پہلے ایک دوسرے کو دیکھا، پھر اپنے باپ کو۔ میری کل آئی جی سے بات ہوئی ہے، اس کی بختاور سے ملاقات ہوئی تھی۔ وہ کہہ رہا تھا اسے بختاور کے ارادے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہے۔ اس بار وہ ضرور کچھ بڑا کرنے کا سوچ رہا ہے، تم دونوں ذرا احتیاط سے رہنا۔ انہوں نے آصف کا کندھا تھپکا جس نے آگے بڑھ کر انہیں گلے لگا لیا تھا۔ فکر مت کریں ڈیڈ، وہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ انہیں تسلی دیتا ان سے علیحدہ ہوا۔ عباس خان مسکرا دیے۔ آصف باہر کی جانب بڑھ گیا۔ اس کا خیال رکھنا اذلان، بختاور بس موقع کی تلاش میں رہتا ہے، وہ ذرا سا موقع پا کر اسے نقصان پہنچا سکتا ہے۔ میں اپنی طرف سے اس کی حفاظت کی بہت کوشش کرتا ہوں، تم بھی بس اس کا خیال رکھنا۔ عباس خان کے چہرے پر واضح پریشانی تھی۔ وہ میرا بھائی ہے ڈیڈ، میں ہمیشہ اپنی جان سے بڑھ کر اس کی حفاظت کروں گا۔ اذلان نے تسلی دیتے ہوئے دروازے کی جانب دیکھا جہاں سے وہ ابھی باہر گیا تھا۔ کراچی میں وہ دونوں یشوا کی گاڑی میں ہی آئی تھیں۔ یہاں یشوا کی خالہ کا گھر تھا جہاں وہ دونوں ٹھہری تھیں۔ خالہ کے گھر میں ان کے علاوہ ان کا ایک بیٹا اور بہو تھے۔ انہوں نے گھر میں بہت کھلے دل سے ان کا استقبال کیا تھا۔ لمبے سفر کے باعث دونوں ہی تھک گئی تھیں، اسی لیے آتے ہی دونوں گیسٹ روم میں سو گئیں۔ رات کو سب کے ساتھ کھانا کھانے کے بعد وہ خالہ اور ان کی بہو کے ساتھ باتیں کرتی رہیں۔ رات کے تقریباً 10 بجے کا وقت تھا۔ وہ دونوں اب اپنے کمرے میں تھیں۔ زویا کھڑکی کے سامنے کھڑی باہر کا منظر دیکھ رہی تھی۔ گاہے بگاہے نظر اٹھا کر یشوا کو بھی دیکھ لیتی جو سارے بیڈ پر اپنے کپڑوں کا ڈھیر پھیلائے بیٹھی تھی۔ وہ بھی سے کل شو میں پہننے کے لیے اپنے کپڑے اٹھا کر دیکھ رہی تھی۔ تم 1 ہفتے کے لیے آئی ہو یا 1 مہینے کے لیے؟ زویا نے بیڈ پر پھیلے کپڑوں کی جانب اشارہ کیا۔ یشوا نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ پتا ہے، میں نے کل شو میں پہننے کے لیے اپنا جو ڈریس خریدا تھا وہ تو میں لانا ہی بھول گئی، برا سا منہ بنایا۔ تو یہ جو تم اپنی پوری وارڈروب اٹھا لائی ہو، یہ کیا صرف دیکھنے کے لیے ہے؟ یہ سب تو عام سے ہیں۔ ایک نظر بیڈ پر پھیلے کپڑوں کو دیکھا، پھر کچھ سوچنے لگی۔ زویا سر جھٹک کر دوبارہ کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی۔ یشوا یوں ہی بیٹھی کچھ سوچتی رہی۔
پھر کسی خیال کے تحت اٹھی، جلدی جلدی سارے کپڑے واپس بیگ میں ٹھوس دیے۔ زویا جلدی کرو، باہر چلتے ہیں، پرجوش سے انداز میں بولی۔ ابھی؟ اس کے ماتھے پر بل پڑے۔ کیوں؟ مجھے اپنے لیے ایک نیا ڈریس خریدنا ہے۔ کپڑے سمیٹ کر بیگ میں رکھے اور اپنا پرس اٹھا لیا۔ اب ایسے بت بن کر میری شکل کیا دیکھ رہی ہو؟ چلو بھی۔ عجلت میں زویا کا ہاتھ پکڑے دروازے کی جانب بڑھی تھی۔ اگلے دن شام 4 بجے شو کی اوپننگ تھی۔ لوگوں کی کثیر تعداد وہاں موجود تھی۔ ایگزیبیشن میں رکھی ہر پینٹنگ ہی شاندار تھی۔ زویا بہت شوق سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ یشوا، اس آرٹسٹ جس کا نام ونیزا تھا، اس کے پاس کھڑی اس کی پینٹنگز کے متعلق چند سوالات کر رہی تھی۔ ونیزا بہت خوش دلی سے اس کے سارے سوالات کے جوابات دے رہی تھی۔ شو ختم ہونے کے بعد وہ دونوں آرٹ گیلری سے باہر آ گئیں۔ بہت مزہ آیا آج مجھے، وہ پتھروں پر بنائی روش پر ساتھ ساتھ چل رہی تھی۔ تب یشوا نے مسکراتے کہا، مجھے بھی۔ زویا مسکرائی۔ یہ دیکھو، ونیزا نے مجھے اپنے آٹوگراف بھی دیے ہیں۔ یشوا نے پرس سے ڈائری نکال کر اس کے سامنے کی جس پر آرٹسٹ کے سائن تھے۔ یہ شو تو 2 دن مزید چلے گا، تم جتنے مرضی اس کے آٹوگراف لیتی رہنا۔ نہیں، اب اس شو میں دوبارہ نہیں آؤں گی۔ بس ایک دفعہ اس آرٹسٹ سے ملنے کا شوق تھا، وہ پورا ہو گیا۔ یشوا کی نظریں آس پاس تھیں، جیسے کسی کو تلاش کر رہی ہو۔ زویا اپنی جگہ رک گئی تھی۔ 1 منٹ، مشکوک نگاہوں سے یشوا کو دیکھا۔ اگر تمہیں ایک ہی دن یہ شو اٹینڈ کرنا تھا تو پھر ہم پورے ہفتے کے لیے یہاں کیا کرنے آئے ہیں؟ بات دراصل یہ ہے زویا، تو نکلی۔ میں نے سوچا شو اٹینڈ کرنے کے بعد ہم کچھ دن یہاں گھوم پھر لیں گی۔ زویا کی آنکھیں حیرت سے پھیلیں، تو وہ سارا پلان پہلے سے سیٹ کر کے آئی تھی، وہ بھی اسے بتائے بغیر۔ یشوا، دانت کچکچائے۔ یشوا اس کا سرخ ہوتا چہرہ دیکھ کر یکدم پیچھے ہٹی۔ زویا، میری بات سنو، ہاتھ اوپر کو اٹھائے۔ میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں یشوا۔ زویا آگے بڑھی۔ اس سے پہلے وہ اس تک پہنچتی، یشوا بھاگ نکلی۔ میری بات سنو ایک بار، اب مجھے مارنے سے کچھ بدلے گا تو نہیں، الٹا تمہیں جیل جانا پڑے گا۔ وہ لوگوں کے درمیان سے راستہ بناتی تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی۔ تم ایک دفعہ میرے ہاتھ لگ جاؤ بس۔ زویا اس کے پیچھے ہی تھی۔ یشوا چیختے چلاتے آگے بھاگ رہی تھی۔ مافیاں تلافیاں ساتھ ساتھ جاری تھیں۔ لوگ مڑ مڑ کر ان دونوں پاگل لڑکیوں کو دیکھ رہے تھے۔ یار، 2 دن بعد میری شادی ہے اور تم لوگوں کو سمندر دیکھنے کی پڑی ہے۔ عمیر نے برا سا منہ بنا کر ان دونوں کو دیکھا۔ وہ کل ہی کراچی آئے تھے۔ عمیر کا سسرال یہیں تھا تو مہندی اور بارات کا فنکشن کراچی میں ہی ہونا تھا۔ عمیر اپنی شادی کی تیاریوں میں مصروف تھا۔ آج جب وہ تھوڑی دیر ذرا سا فارغ ہوا تو آصف نے سمندر دیکھنے کی خواہش ظاہر کر دی، اور یہ بھی کہ دولہے میاں کو اپنے ساتھ لے کر جائے گا۔ اب آصف کہہ رہا ہے تو جانا ہی پڑے گا نا ریڈیو۔ اذلان نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ عمیر لاؤنج میں صوفے پر بیٹھا تھا اور وہ دونوں اس کے سر پر کھڑے تھے۔ کبھی کبھی تو مجھے لگتا ہے آصف تمہارا بھائی نہیں محبوبہ ہے، جس کی ہر بات ماننا تم پر فرض ہے اذلان۔ وہ نے گھونٹا اٹھا۔ میں گاڑی کی چابی اٹھا کر لاتا ہوں، کہتے ہوئے کمرے میں چلا گیا۔ اب تو مان جاؤ زویا، دیکھو نا کتنا اچھا لگ رہا ہے یہاں آ کر۔ ویسے بھی تحقیق کے مطابق آب و ہوا بدلنے سے ذہن پر اچھا اثر پڑتا ہے۔ معصومیت سے پلکیں جھپکائیں۔ زویا نے گہرا سانس لیتے آس پاس دیکھا۔ وہ دونوں آج دوپہر سے باہر شاپنگ کے لیے نکلی تھیں۔ یشوا کتنی ہی بار اسے منانے کی کوشش کر چکی تھی۔ زویا کو یشوا پر غصہ ضرور تھا، مگر وہ کراچی آ کر بہت خوش بھی تھی۔ اس شہر سے اس کی بہت ساری یادیں وابستہ تھیں۔ اس کے باپ بھائی اور اس کے بچپن کی بہت سی حسین یادیں یہاں سے جڑی ہوئی تھیں۔ سچ بتاؤں یشوا، ہاتھ میں پکڑے شاپنگ بیگ ایک ہاتھ سے دوسرے میں منتقل کیے، اتنے عرصے میں تم نے پہلی دفعہ مجھ سے کوئی بات چھپائی ہے۔ وہ رک گئی تھی۔ یشوا کو بھی اس کے ساتھ رکنا پڑا۔ پر میں یہاں کر بہت خوش ہوں، مجھے یہاں کر بہت اچھا لگ رہا ہے۔ دیکھا، میں نے کہا تھا نا کہ تمہیں یہاں کر اچھا لگے گا۔ یشوا کا چہرہ کھل اٹھا۔ زویا مسکرائی۔ اگلے ہی لمحے تر تر بارش کی بوندیں برسنا شروع ہو گئیں۔ ان دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا۔ اوہ شٹ، دونوں ایک ساتھ بڑبڑائیں، پھر تیزی سے سڑک کی دائیں جانب بنے ایک کیفے کے باہر آ کر کھڑی ہو گئیں۔ دروازے کے اوپر ایک بڑا سا شیڈ لگا تھا جس سے وہ بارش میں بھیگنے سے بچ گئی تھیں۔ زویا نے کپڑے جھاڑے جن پر ہلکی ہلکی بارش کی بوندیں گری تھیں۔ گردن موڑ کر یشوا کو دیکھا۔ وہ اطراف میں اس طرح نظریں گھما رہی تھی جیسے کسی کو تلاش کر رہی ہو۔ زویا کے ماتھے پر بل پڑے۔ وہ جب سے کراچی آئی تھی اس نے کئی دفعہ یہ بات نوٹ کی تھی۔ جب جب وہ باہر آتی تھی یشوا اسی طرح متلاشی نظروں سے آس پاس دیکھتی تھی۔ کسے ڈھونڈ رہی ہو؟ بالآخر پوچھ ہی لیا۔ یشوا یکدم چونکی۔
किसी किसी को भी नहीं? वो गड़बड़ाई। बस देख रही थी मौसम कितना अच्छा हो गया है ना। वो मुस्कुराई। मुझे बारिश बहुत पसंद है। रियली? जोया ने बुरा सा मुंह बनाया। मुझे तो बारिश बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। क्यों? यशपा ने उससे देखा जैसे वो कोई खलाई मखलूक हो। बस वैसे ही, सादगी से कंधे उचकाए। तुम्हें पता है जोया, मैंने सुना है। यशपा उसके कान के पास झुकी, जैसे अलादीन के चिराग का पता बताने लगी हो। जब दो मोहब्बत करने वाले मिलते हैं ना, तब बारिश होती है। जोया की एकदम हंसी छूट गई। वो गर्दन पीछे को फेंक कर हंसती चली गई। ओ माई गॉड यशपा, ये सारी बेकार बातें तुम कहाँ से सुनती हो? हंसी पर बमुश्किल काबू पाया। यशपा को बुरा लगा। ना करो मेरी बात का यकीन। मुझे क्या? लापरवाही से कंधे उचकाए। कुछ ही देर में बारिश बरसना बंद हो चुकी थी। उन दोनों ने थोड़ी बहुत मज़ीद शॉपिंग की। फिर कराची की मशहूर बिरयानी खाई, जिसका पहला बाइट लेते ही मिर्चों की वजह से दोनों के चेहरे सुर्ख हो गए। आंखें आंखों से पानी बाहर आ गया। बमुश्किल थोड़ी सी बिरयानी खाकर 7-8 ग्लास पानी पी लिया। अब वो यशपा के सरार करने पर समंदर देखने आई थी। वहाँ आसपास और बहुत से लोग अपनी फैमिली और दोस्तों के साथ नजर आ रहे थे। जोया ने जूता उतार कर साइड पर रखा था, इस बात से अनजान कि उसने बहुत बड़ी गलती की थी। वो नंगे पांव गीली रेत पर चल रही थी। तेज हवा उससे तेज हवा उसके स्याह बालों की चंद लटें पोनी से निकलकर बाहर को झूल रही थी। यशपा भी उसके साथ ही थी। जोया की तरह उसने अपना जूता नहीं उतारा था। उनसे ज्यादा फासले पर 5-6 लड़कियों का एक और ग्रुप था। वो मिलकर कोई इंग्लिश गाना गाते साथ वीडियो भी बना रही थी। Whenever I see an ocean, it reminds me of your eyes. जोया के कदम लहजा भर को साकित हुए। जहन के पर्दे पर दो नीली आंखें रोशन हुई। I want to explore the depth of it, the secrets, the truth and lies. जोया, वो देखो, वो बच्चा कितना प्यारा है ना। युष्पा की आवाज़ पर वो एकदम चौंकी। युष्पा उसकी अंदरूनी कैफियत से बेखबर उसका हाथ पकड़े उसे एक औरत की जानिब ले आई थी, जिसने एक बच्चे को उठा रखा था। यशपा ने औरत से इजाज़त लेकर उस बच्चे को उठा लिया। भरे भरे गोल मटोल गाल, सफ़ेद रंगत और भूरे बालों वाला वो बच्चा जोया को बहुत क्यूट लगा था। इसका नाम क्या है? औरत, जो यकीनन इस बच्चे की माँ थी, उसके सवाल पर मुस्कुराई। अजलान, जवाब आया था। जोया को लगा उसका सांस थम गया। क्या ये सब एक इत्तेफाक था? ये सारे इत्तेफाक आज ही के दिन होने थे, या फिर ये सिर्फ उसका वहम है? सवालात अनगिनत थे और जवाब। इसे पकड़ो जोया, मैं तुम दोनों की तस्वीरें बनाती हूँ। यशपा ने बच्चे को उसकी जानिब बढ़ाया। जोया ने मुस्कुराते उसे बाजुओं में ले लिया। यशपा अब दोनों की तस्वीरें अपने फ़ोन में उतार रही थी। वो समंदर के पास बने एक ओपन एयर रेस्टोरेंट में से निकल रहे थे। उमैर को किसी से फ़ोन पर बात करनी थी, तो वो अभी रेस्टोरेंट में ही था। यहाँ मौसम काफ़ी अच्छा है, आसफ ने आसपास निगाह दौड़ाते कहा। कुछ देर पहले वाली बारिश से मौसम में खासी तब्दीली आई थी। आसमान पर स्याह बादल अभी भी डेरा जमाए हुए थे। ठंडी हवा रूह को ताजगी बख्श रही थी। अजलान की निगाहें अपने फ़ोन पर थीं, जिस पर वो कुछ टाइप कर रहा था। इसी पल आसफ की नज़र बेइरादा ही ज़रा फासले पर खड़ी लड़की पर पड़ी। वो अपनी जगह पर साकित हो गया। अजलान, सरगोशी करते उसे बाजू से पकड़ लिया। क्या हुआ? अजलान रुक गया, माथे पर बल पड़े। वो देखो, आसफ ने नज़रों से सामने की जानिब इशारा किया था। वो जोया है ना, हमारी जोया। अजलान को कंधे से पकड़कर झिंझोर डाला। अजलान ने तेजी से उसकी नज़रों के ताक़ुब में चेहरा मुड़ा। वो वही थी, वो जोया ही थी। वो अपनी जगह से हिल नहीं सका। ठाटे मारता समंदर, तेज चलती हवाएं, लोगों का रश, आवाज़ें, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। दिखाई दे रही थी तो सामने खड़ी लड़की, जिसे वो पूरे 1.5 साल बाद देख रहा था। वो आज फिर पत्थर हुआ था। उसे होश तब आया जब आसफ ने उसके कान में सरगोशी की थी। मुझे लगता है हम दोनों मामू बन चुके हैं अजलान। उसका इशारा उस बच्चे की जानिब था जिसे जोया ने उठा रखा था। आसफ मुस्कुराया, मगर अगले ही लम्हे अजलान के चेहरे पर नज़र पड़ते ही मुस्कुराहट गायब हो गई। उसके चेहरे पर ऐसा तासुर था कि सोच समझ कर बोला करो। मेरा मतलब है कि मैं मामू बन गया हूँ। मुअद्दब अंदाज में सीने पर हाथ रखा। अजलान के चेहरे पर संजीदगी उसी तरह बरकरार रही। आसफ उसे नज़रअंदाज करता जोया की जानिब चल पड़ा। इधर जोया अभी तक बच्चे को उठाई खड़ी थी। बेइरादा ही निगाह सामने को उठी और फिर पलटना भूल गई। आसफ ने दूर ही से मुस्कुराकर उसकी जानिब हाथ हिलाया था। जोया का गोया सांस थम गया। निगाहों ने बेख्तियार ही उसके पीछे खड़े अजलान की जानिब रुख किया। वो उसे ही देख रहा था। दोनों की नज़रें मिली तो जोया को अपना दिल पसलियाँ तोड़कर बाहर निकलता महसूस हुआ।
کیا وہ واقعی وہاں تھا یا یہ اس کا وہم تھا؟ وہم حقیقت تھا یا حقیقت وہم تھی؟ یہ قسمت اس کے ساتھ کیا کھیل کھیل رہی تھی؟ ہائے زویا، کیسی ہو؟ اتنے میں آصف اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ زویا نے اذلان سے نگاہیں ہٹا کر آصف کو دیکھا اور مسکرائی۔ وہ حقیقت میں یہاں ہے۔ میں ٹھیک ہوں آصف، اور تم؟ اوہ زویا، یہ تمہارا بیٹا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی، آصف نے بچے کو اٹھا لیا۔ ایسی کوئی؟ ماشاء اللہ، کتنا پیارا ہے یہ۔ زویا کی بات سنے بغیر اپنی ہی دھن میں مگن بولتا چلا گیا۔ آصف، اب کی بار زویا کو اس کا نام لے کر اسے مزید بولنے سے روکنا پڑا۔ بچے سے نظریں ہٹائیں، زویا کو دیکھا۔ یہ میرا بیٹا نہیں ہے۔ بچے کو آصف کے ہاتھوں سے لے لیا، اسے اس کی ماں کے حوالے کر دیا۔ تھینک یو، آپ کا بچہ بہت پیارا ہے۔ عورت جواب میں مسکرائی، بچے کو اٹھائے وہاں سے چلی گئی۔ سوری، میں سمجھا کہ بات ادھوری چھوڑ دی۔ اب شرمندگی بھی ہو رہی تھی۔ گردن کھجاتے زویا کو دیکھا۔ تم یہاں اکیلی ہو یا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ؟ بات بدلنے کو پوچھا۔ نہیں، میں اپنی فرینڈ کے ساتھ آئی ہوں، یشوا۔ زویا نے ساتھ کھڑی یشوا کو پکارا۔ وہ کسی ٹرانس کی سی کیفیت میں بولی۔ نظریں آصف پر تھیں۔ یہ آصف عباس ہے، ایک پرانا فرینڈ۔ آپ سے مل کر بہت اچھا لگا۔ یشوا بالوں کو کان کے پیچھے اڑستے مسکرائی۔ آصف نے جواباً سر کو ہلکا سا خم دیا۔ تم یہاں کھڑے کیوں ہو؟ آصف کہاں ہے؟ عمیر ریسٹورنٹ سے باہر نکلا تو اذلان کو وہاں اکیلے کھڑا دیکھ کر پوچھا۔ اذلان نے جواب دینے کے بجائے آنکھوں سے اشارہ کر دیا، جہاں وہ زویا کے ساتھ کھڑا باتوں میں مشغول تھا۔ عمیر کی آنکھوں میں حیرت ابھری۔ یہ تو زویا ہے نا؟ ہاں، ہماری زویا، اذلان نے زیر لب کہا۔ عمیر نے اس کی بات نہیں سنی تھی۔ وہ پرجوش انداز میں زویا کی جانب دوڑا تھا۔ اذلان نے عجیب نگاہوں سے اسے اور آصف کو دیکھا۔ یہ دونوں اتنے خوش کیوں ہو رہے تھے آخر؟ زویا، زویا، عمیر چلاتے ہوئے زویا کی جانب دوڑ رہا تھا، جیسے وہ میلوں دور کھڑی ہو۔ زویا، یہ تم ہی ہو نا؟ وہ آصف کو پرے دھکیلتا زویا کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ آصف بمشکل گرتے گرتے بچا۔ عمیر نے سر سے لے کر پیر تک اسے دیکھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ زویا کو پکڑ کر گلے ہی لگا لے۔ آپ کون؟ زویا نے ماتھے پر بل ڈالے پوچھا۔ عمیر کی مسکراہٹ غائب ہوئی۔ وہ اسے بھول گئی تھی۔ تم نے مجھے پہچانا نہیں زویا؟ غور سے دیکھو مجھے، میں عمیر آفندی۔ تم مجھے بھول کیسے سکتی ہو؟ اپنے سینے پر انگلی سے دستک دی، آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر اسے دیکھا۔ کہ یاد کرو کہ میں وہی عمیر ہی تو ہوں۔ آپ کو لگتا ہے میں آپ کو بھول گئی ہوں گی عمیر بھائی؟ آخری لفظ پر زور دیتی ہنسی دبائی۔ شکر ہے، عمیر نے سکا سانس لیا۔ تم نے تو مجھے ڈرا ہی دیا تھا زویا۔ اسے پہلی بار زویا کا خود کو بھائی بلانا برا نہیں لگا تھا۔ کم از کم وہ اسے یاد تو تھی نا۔ نام کا کیا ہے، وہ تو ویسے بھی ایک فارمیلٹی ہی ہوتا ہے نا؟ زویا نے اب عمیر اور یشوا کا تعارف کروایا۔ تبھی چہرے پر کسی کی نظروں کی تپش محسوس کرتے اس نے چہرہ اٹھایا۔ اذلان جیبوں میں ہاتھ ڈالے اس کی طرف آ رہا تھا۔ دور کھڑی لڑکیاں اپنی ہی دھن میں مگن ایک بار پھر وہی گانا گانے لگی تھیں۔ Whenever I see an ocean, it reminds me of your eyes. زویا کی نظریں اس کی گہری نیلی سمندر کی مانند آنکھوں پر تھیں۔ اسے اس لمحے اپنا دل ان میں ڈوبتا ہوا محسوس ہوا۔ I want to explore the depth of it, the secret, the truth and life. اذلان کی نظریں اس کے چہرے پر جمی تھیں۔ ہوا کے باعث اس کے سیاہ بالوں کی لٹیں چہرے کے طراف میں جھول رہی تھیں، جنہیں وہ ہٹانے کی زحمت نہیں کر رہی تھی۔ I want to see the world through it, the sun, the moon and seven skies. تم چلے جاؤ اذلان، میں نہیں چاہتی آئندہ میرا یا تمہارا سامنا ہو، کبھی بھی نہیں۔ اذلان کے کانوں میں اس کی 1.5 سال پہلے والی آواز گونجی تھی۔ وہ رکنا چاہتا تھا، اس کا سامنا نہیں کرنا چاہتا تھا، مگر وہ خود کو روک نہیں پایا۔ وہ جیسے جیسے قریب آ رہا تھا، زویا کی دھڑکنوں کی رفتار تیز ہو رہی تھی، یہاں تک کہ وہ اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ زویا اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی، سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کہے۔ اذلان نے بولنے کے لیے لب کھولے۔ وہ اب یقیناً اس کا حال احوال پوچھے گا، اس کی خیر خیریت۔ تمہارے جوتے کہاں ہیں؟ اس کے سوال پر زویا کے خیالوں کی ٹرین کو یکدم بریک لگی۔ جوتے؟ وہ پورے 1.5 سال بعد اسے بات کر رہا تھا، اور وہ پہلی بات کیا تھی؟ تمہارے جوتے کہاں ہیں؟ اسے اس سے زیادہ اس کے جوتوں کی فکر تھی۔ وہ ہونکوں کی طرح اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ اس آدمی کو واقعی کبھی سمجھ نہیں سکتی تھی۔ وہ کیسے بھول گئی؟ وہ اذلان تھا، وہ اس کی خیر خیریت دریافت کیوں کرے گا؟ وہ ہر بار اس کے بارے میں غلط اندازے ہی لگاتی تھی۔ زویا کے علاوہ وہاں باقی تینوں بھی اذلان کے سوال پر حیران ہوئے تھے۔ سیریسلی؟ آصف بڑبڑایا۔
عمیر کے لب او میں سکڑے۔ وہ دونوں ہی اس کھڑوس کو بہتر طریقے سے جانتے تھے۔ یشوا نے آگے بڑھ کر زویا کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ مائی گاڈ زویا، تم ابھی تک ننگے پیر گھوم رہی ہو؟ اسے بھی جیسے ابھی یاد آیا تھا۔ زویا نے گردن موڑ کر یشوا کو دیکھا۔ ہاں، میں نے جوتے کہیں پر اتار دیے تھے۔ وہ اب نیچے دیکھ رہی تھی، آس پاس اپنے جوتے تلاش کر رہی تھی۔ نہ جانے کیوں اسے ڈھیر سارا رونا آ رہا تھا۔ شاید جوتے نہیں مل رہے تھے، اسی لیے، ہے نا؟ اب وہ آس پاس کھڑے اس کے جوتے تلاش کر رہے تھے۔ ویسے زویا، اپنے جوتے یہاں پبلک پلیس میں اتارنے سے پہلے تم یہ تو سوچ لیتی کہ کوئی انہیں چوری بھی کر سکتا ہے۔ کراچی میں اپنی چیزیں یوں کہیں پر بھی چھوڑنے کا مطلب اپنے ہی پاؤں پر کلہاڑی مارنے جیسا ہے۔ عمیر کو اس کی عقل پر افسوس ہوا۔ زویا نے منہ بنا کر اپنے پاؤں دیکھے۔ یہاں تو کلہاڑی کے ساتھ ساتھ کانٹے لگنے کا بھی خدشہ تھا۔ تم سب کے ساتھ بھی کبھی ایسا ہوا ہے یا پھر میرا ہی جوتا اس طرح چوری ہو گیا؟ زویا نے باری باری ان سب کو دیکھا۔ وہ اب تھک ہار کر اس کے جوتوں کی تلاش منسوخ کر چکے تھے۔ اب وہ سب اسی اوپن ایئر ریسٹورینٹ میں بیٹھے تھے جہاں سے کچھ دیر پہلے وہ تینوں اٹھ کر آئے تھے۔ ہاں، ایسا بہت سے لوگوں کے ساتھ ہوا ہے، بلکہ میرا تو ایک پڑوسی تھا، وہ چھٹیوں میں کراچی آیا تو اس کے ساتھ بھی ایسا ہی حادثہ ہوا تھا، عمیر نے اسے بتایا۔ وہ سب ایک ہی ٹیبل کے گرد بیٹھے تھے۔ زویا کی دائیں جانب یشوا، بائیں جانب عمیر اور سامنے اذلان اور آصف تھے۔ ریلی؟ اس کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ یشوا کو دلچسپی ہوئی۔ بہت ہی برا ہوا تھا، بلکہ زویا سے تو کئی برا ہوا اس بیچارے کے ساتھ۔ اس نے کونیاں میز پر ٹکائیں۔ وہ سبھی اسے بہت توجہ سے سن رہے تھے۔ وہ ایک دفعہ گرمیوں کی چھٹیوں میں کراچی آیا تھا۔ اس کی دادی نے اس کی نئی اور بہت سی مہنگی پینٹ شرٹ اٹھا کر دھو دی۔ تو اس میں برا کیا؟ آصف نے ناک سکوڑی۔ اوہ، پوری بات تو سن لو پہلے، عمیر جھنجھلایا۔ دادی نے پینٹ شرٹ دھو کر اسے سکھانے کے لیے بالکونی کی ریلنگ پر ڈال دیا۔ دوپہر کو بیچارہ سونے گیا۔ جب سو کر اٹھا، وہ رکا۔ آخر ڈراموں اور فلموں کی طرح دیکھنے والوں کو ذرا سسپینس میں بھی تو ڈالنا تھا نا۔ زویا جو بہت غور سے اس کے اگلے جملے کے انتظار میں بیٹھی تھی، اسے ٹیبل کے نیچے اپنے پاؤں سے کچھ ٹکرانے کا احساس ہوا تو چونکی۔ سر اٹھا کر باقی سب کو دیکھا، کوئی بھی اس کی جانب متوجہ نہیں تھا۔ اس نے نامحسوس طریقے سے کرسی کی پشت سے ٹیک لگائی، یہاں سے وہ بآسانی بنا جھکے ٹیبل کے نیچے دیکھ سکتی تھی۔ جیسے ہی اس کی نظر ٹیبل کے نیچے پڑی، آنکھیں حیرت سے پھیل گئی تھیں۔ اذلان نے اپنے جوگرز اتار کر پاؤں سے اس کی جانب گھسکائے تھے۔ سو کر اٹھا تو کیا ہوا؟ یشوا نے مزید سسپینس برداشت نہیں کیا۔ زویا نے اذلان کو دیکھا۔ اس کا چہرہ دیکھ کر کوئی بھی اندازہ نہیں لگا سکتا تھا کہ اس نے اپنے جوتے اتار کر زویا کو دے دیے۔ اس کا چہرہ ایک دم نارمل تھا، جیسے وہاں ہر چیز نارمل ہو۔ اذلان نے ذرا کی ذرا نگاہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ زویا نے ایبرو اچکائے کہ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ اذلان نے جواباً پلکیں جھپکا کر اسے تسلی دی کہ پہن لو، میں اچھی طرح جانتا ہوں میں کیا کر رہا ہوں۔ وہاں کسی کو بھی ان دونوں کی آنکھوں ہی آنکھوں میں ہونے والی اس گفتگو کی خبر نہ تھی۔ زویا نے دھیرے سے اپنے پاؤں سے اس کے جوگرز قریب کھسکاتے پہن لیے تھے۔ کتنی ہی دیر سے یک ٹھنڈے ہوتے پیروں کو یک دم ہی گرمائش کا احساس ملا تو زویا کو بے تحاشا سکون محسوس ہوا تھا۔ عمیر دونوں کونیاں میز پر آگے رکھے جھکا تھا۔ جب وہ سو کر اٹھا تو ریلنگ پر سوکھتے اس کے کپڑے غائب تھے، کوئی انہیں چرا کر لے گیا تھا۔ یشوا نے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ آصف کی ہنسی چھوٹ گئی۔ اس کا تو مطلب ہے کراچی میں کچھ بھی سیف نہیں۔ زویا نے مسکراتے ہوئے بات میں حصہ لیا، کہیں اس کی خاموشی سے کسی کو شک ہی نہ ہو جائے۔ یہاں واقعی کچھ بھی سیف نہیں ہے، نہ چیزیں نہ انسان۔ آصف کی بات پر زویا نے چونک کر اسے دیکھا۔ اس کی آواز میں کچھ تھا، کچھ ایسا جو اس نے پہلے کبھی محسوس نہیں کیا۔ نہ جوتے، یشوا نے اضافہ کیا۔ وہ سبھی ہنس دیں۔ ویسے زویا، عمیر اس کی جانب مڑا، مجھے تمہارے جوتے گم ہونے کا بہت افسوس ہے۔ یقین مانو اگر یہ کوئی مووی ہوتی اور تم ہیروئن اور میں ہیرو ہوتا تو میں یقیناً تمہیں اس وقت اپنے جوتے اتار کر دے دیتا۔ عمیر مسکرایا۔ زویا کو پانی پیتے اچھو لگا۔ فوراً ہی پاؤں مزید ٹیبل کے نیچے کر لیے تاکہ کسی کی نظر ان پر نہ پڑے۔ تم ٹھیک ہو؟ یشوا نے اس کی کمر تھپتھپائی۔ ہاں، میں ٹھیک ہوں، وہ مسکرائی۔ کنکھیوں سے اذلان کو دیکھا۔ تم نے بتایا نہیں زویا، تم کراچی کیا کرنے آئی ہو؟ کہیں تم اب یہیں تو نہیں رہتی؟ آصف نے سوال کیا۔ نہیں، میں یہاں یشوا کے ساتھ ایک ایگزیبیشن پارٹی میں آئی تھی۔ یشوا کے فون پر رنگ ہوئی تو وہ ایکسکیوز کرتی ان سے کچھ فاصلے پر جا کر فون سننے لگی۔ ویسے زویا نے گلا صاف کیا۔
जैसे अगली बात कहना मुश्किल हो। महरू कैसी है? उसके सवाल पर टेबल पर एकदम सन्नाटा छा गया। ठीक है, अजलान ने जवाब दिया। उदास है। यह असफ था। तुमने जब उससे राब्ता ख़त्म किया था वो बहुत परेशान और उदास रहती थी। बहुत रोई भी थी। अभी भी अक्सर तुम्हें याद करती रहती है। जोया का दिल किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया। दोस्तों का बिछड़ना बहुत अजियत देता है। वो समझ सकती थी। उसने भी यही अजियत उठाई थी। आई एम सॉरी। नजरें झुकाए बुड़बुड़ाई। मुझे सॉरी मत कहो। ये तुम दोनों दोस्तों का पर्सनल मैटर है। आसफ ने कंधे उचकाए। इतने में यशवा वापस आ गई थी। वो कुछ परेशान लग रही थी। क्या हुआ? सब ठीक तो है? जोया के माथे पर बल पड़े। यशवा ने नफ़ी में सर हिलाया। मेरी बहन का फ़ोन था। वो बता रही थी मॉम की तबीयत काफ़ी ख़राब है। वो हॉस्पिटल में एडमिट हैं। वो रोने को थी। जोया ने उसके कंधों पर हाथ रखे। तुम फिक्र मत करो। ऐसा करते हैं कि अभी इस्लामाबाद चलते हैं। जोया उठने लगी। फिर पाँव में पहने जूतों का ख्याल आया तो उन्हें उतारने लगी, मगर अजलान ने हाथ के इशारे से ऐसा करने से रोक दिया था। वो कुछ कहने लगी थी, फिर अजलान के चेहरे पर छाया तासुर देखकर खामोश हो गई। कुर्सी धकेली और खड़ी हो गई। सॉरी, हमें अभी जाना होगा। उमैर और आसिफ को देखा। आई होप दोबारा मुलाकात होगी। श्योर, उमैर और आसिफ एक साथ बोले थे। फिर वो तीनों भी अपनी जगह से खड़े हो गए। जोया ने एक नज़र अजलान को देखा। थैंक यू। आंखों ही आंखों में शुक्रिया अदा किया। अजलान ने जवाबन सर को हल्का सा हम दिया। जोया यशवा को लिए वहां से चली गई थी। चलें? उमैर ने इन दोनों से पूछा। उन्होंने इस बात में सर हिलाया तो वो गाड़ी की जानिब चल पड़े। तुम्हारे जूते कहाँ हैं? गाड़ी के करीब पहुंचते ही आसफ ने उसके पाँव पर गौर किया। वो मैंने किसी को दे दिए। वो कहते हुए आगे बढ़ गया, जबकि आसफ हैरत ज़दा सा अपनी जगह पर ही खड़ा रह गया। वो अजलान जो कभी अपने जूतों पर मिट्टी बर्दाश्त नहीं करता था, वो आज अपने जूते किसी और को देकर खुद नंगे पाँव रेत पर चल रहा था। इसका हैरान होना तो बनता था। और उसने अपने जूते किसको दिए थे? आसफ को ये पूछने की ज़रूरत नहीं थी। उनके सामने मैगज़ीन खुली थी, जिस पर निगाह दौड़ाते ही निज़ात कॉफ़ी भी पी रही थी। महरीन अपने कमरे से निकल रही थी जब उन पर नज़र पड़ी। गहरा सांस लेते उन्हीं की तरफ आई और सोफे पर उनके अकब में बैठ गई थी। नायला बेगम ने नज़र उठाकर उसे देखा। चेहरे पर नागवारी उभरी थी। कॉफ़ी का मग नीचे रखा, मैगज़ीन साइड टेबल पर पटकी, उठकर अपने कमरे की जानिब चल पड़ी। आंटी, रुके, मेरी बात तो सुने। उनके सामने आकर उनका रास्ता रोक लिया था। नायला बेगम का चेहरा गुस्से से सुर्ख हुआ। सुनो लड़की, आज तो तुमने इस तरह मेरा रास्ता रोकने की जुर्रत की है। आइंदा अगर ऐसा किया ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अंगुष्ठे शहादत उठाते हुए कहा। महरीन का दिल धक से रह गया। उनका ये अंदाज उसके लिए नया था। वो इस औरत से बहुत मुख्तलिफ लग रही थी जो वो पिछले 1.5 साल से जानती थी। आप मुझसे इतनी नफरत क्यों करती हैं? क्या गलती हुई है मुझसे? दुख, दर्द? हाँ, की है तुमने गलती। तलखी से मुस्कुराई। जानती हो वो गलती क्या है? 2 कदम आगे आई और उसकी आंखों में आंखें डाली। तुम्हारी गलती ये है कि तुमने माज से शादी की है। वो फनकारी। इधर माज और मोहसिन जो अभी भी बाहर से आ रहे थे, लाउंज से आती आवाज़ें सुनकर दरवाजे के पास ही रुक गए थे। तुम्हारी गलती ये है कि माज ने मेरी पसंद की गई लड़की को ठुकरा कर तुम्हारा इंतखाब किया। उनकी आवाज़ में इस कदर नफरत थी कि महरू अपनी जगह पर शिरदर हो गई। उधर माज का हाल अभी उससे कुछ मुख्तलिफ नहीं था। मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी इस घर और उसके मकीनों के लिए वक्फ कर दी, पर देखो, इनमें से किसी को मेरी परवाह नहीं है। इन सबको हर वक्त तुम्हारी फिक्र सताए रखती है। तुमसे पहले वो यास्मीन थी। वो मरने के बाद भी इस घर से कभी नहीं निकल पाई। मैंने कितनी कोशिशें की ताकि इस घर में अपनी जगह बना सकूं, पर देखो, अब वो जगह तुमने ले ली। आगे बढ़कर महरीन का बाजू दबोच लिया। महरू, महरू, हर वक्त पूरे घर में बस यही सुनने को मिलता है। और मैं कहाँ हूँ? क्या फ़ायदा मेरी इतनी कुर्बानियों का? उसके बाजू पर गिरफ्त मजबूत कर ली। महरीन की आंखों में पानी भर आया। ऐसा कुछ नहीं है आंटी। इस घर में सभी आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं। और माज तो आपको बिल्कुल अपनी सगी माँ की तरह समझते हैं। सगी माँ? हाँ, तलखी से सर झटका। सगी माँ तो दूर, उसने मुझे कभी माँ ही नहीं समझा। मुझे इस घर से हमेशा सिर्फ धुतकार ही मिली है। जानती हो, जब हम अपनी हर खुशी कुर्बान करके खुद को दूसरों के लिए वक्फ कर दें और हर बार आपको धुतकारते रहें, तो कितनी तकलीफ होती है। मैंने अपनी सारी ज़िंदगी इसी तकलीफ में गुजार दी। मज़र मुझे हमेशा धुतकारता रहा। उसने मुझे कभी बीवियों वाले हकूक़ नहीं दिए। वो मुझे इस घर में सिर्फ अपने बच्चों के लिए लाया था।
उसे सिर्फ उनसे ही मोहब्बत थी। उनकी आंखें आग बरस रही थीं। मेहरीन दम साधे उन्हें सुनती गई। और पता है, मैंने ठान ली कि जिस तरह मजहर ने मेरी मोहब्बत को ठुकराया था, मैं भी उसे उसकी औलाद से ठुकराऊंगी। इसे भी इस तकलीफ से ही गुजारूंगी जो मैंने इतने साल महसूस की। वो मुस्कुराई, जैसे कोई बहुत बड़ी जंग जीत ली। मैंने मास को उसके खिलाफ करना शुरू कर दिया। मास को उसके मुतल्लिक वो बातें बताईं जिनका मजहर को खुद भी इल्म नहीं होगा। और मास, वो बेचारा तो हर बार मेरी झूठी सच्ची बातों का यकीन कर लेता था। और देखो, मैं अपने मकसद में कामयाब हो गई। मास अपने बाप से बदगुमान हो गया। मैं जीत गई हूँ। मैंने मजहर की बाजी उसी पर उलट दी। मेहरीन की आंखें हैरत से फैली। दरवाजे के पास खड़े मास को पूरी दुनिया आंखों के सामने घूमती हुई महसूस हुई। ये वो क्या कह रही थी? उसका बाप, जिसे वो सारी जिंदगी मुजरिम समझता रहा, जिससे वो बदगुमान रहा, जिनसे कई कई माह वो बात तक नहीं करता था, किसकी बातों में आकर? नायला बेगम की, जो आज खुद एतराफ कर रही थी कि उनकी सारी बातें झूठ थीं, प्लानिंग थी। मास को लगा किसी ने दिल पर भारी पत्थर रख दिया हो। वो बेयकीन था। यही होता है जब आप दुनिया को अपनी नज़र से देखना छोड़कर किसी दूसरे इंसान की नज़रों से देखते हैं, तो यही होता है। वो आपको ऐसी चीज़ें दिखाते हैं जिनका असल में कोई वजूद नहीं होता। लेकिन फिर तुम आ गई मेहरीन। तुम्हारी वजह से उनके ताल्लुक में बेहतरी आने लगी। तुमने मेरा बना बनाया खेल बिगाड़ दिया। मैं तुमसे इतनी नफरत करती हूँ कि तुम सोच भी नहीं सकती। झटके से उसका बाजू छोड़ दिया। आंखों में शदीद नफरत थी, जिसकी वजह से मेहरीन को आज समझ आ गई। कोशिश करना आइंदा मेरे सामने मत आना, वरना क्या करेंगी आप? मास की आवाज़ पर वो दोनों ही चौंक गईं। मुड़कर दरवाजे की जानिब देखा। मास ने मुठ्ठियां भींच रखी थीं। माथे की रगें तनी हुई थीं। उसके साथ खड़ा मोहसिन तासुब से सर हिला रहा था। नाला बेगम को गोया सांप सूंघ गया। बताएं ना, क्या करेंगी आप? अब की बार वो गुस्से से बोला। आवाज़ पूरे घर में गूंजी थी। मास, वो नायला बेगम के मुंह से अल्फाज नहीं निकल पा रहे थे। मास लंबे लंबे डग भरता उनके सामने आ खड़ा हुआ। मेहरीन उसके पीछे छुप गई थी। तुम जैसा सोच रहे हो ऐसा कुछ नहीं है मास। मैं तो बस इससे। चुप, बिल्कुल चुप। उंगली उठाकर गुस्से से कहा। अब मैं आपकी किसी बात पर भरोसा नहीं करूंगा। वो गम और गुस्से की शदीद लपेट में था। मास, रिलैक्स, हम बैठकर बात करते हैं। मोहसिन ने उसके कंधे पर हाथ रखा। नहीं भाई, बिल्कुल भी नहीं। मैं अब इस औरत से कोई बात नहीं करना चाहता। इनकी वजह से मैं इतने साल अपने बाप से दूर रहा, और अब जो रवैया इन्होंने मेरी बीवी के साथ अपनाए रखा है, इसके लिए तो मैं इन्हें कभी माफ़ नहीं करूंगा। वो मुड़ा, मेहरीन का हाथ पकड़ा और अपने कमरे की जानिब चल पड़ा। नायला बेगम वहीं शल होकर खड़ी रह गईं। उनके वहमो गुमान में भी नहीं था कि मास को उनकी हकीकत का इल्म हो जाएगा। उन्होंने चेहरा मोड़कर मोहसिन को देखा। वो उसकी जानिब बढ़ गई। मोहसिन, मेरा यकीन करो, ये सब। मोहसिन ने हाथ उठाकर उन्हें रोक दिया। मुझसे कम अज कम आप ये उम्मीद तो मत ही रखें माँ। अफसोस से सर हिलाता वो वहां से चला गया था। इस्लामाबाद पहुंचने पर वो और यशवा सीधा हॉस्पिटल ही आई थी, जहां यशवा की मदर जेरे इलाज थी। उनके वहां पहुंचने तक उसकी मदर की तबीयत काफ़ी संभल चुकी थी। जोया सारे रास्ते यशवा को हौसला देती आई। अभी भी उसकी मदर से मिलने के बाद जब वो हॉस्पिटल के कमरे से निकल रही थी, तो वो उसकी हिम्मत बंधा रही थी। फिक्र मत करो, आंटी की कंडीशन अब काफ़ी बेहतर है। इंशाल्लाह जल्द ही मुकम्मल सेहतयाब हो जाएंगी। इंशाल्लाह। यशवा ने उसे गले लगाया। वो कुछ देर मजीद वहां रुकने के बाद घर आ गई थी। खदीजा उसे घर देखकर हैरान हुई। उसने उन्हें सारी बात बताई। कुछ देर उनके पास बैठी रही, फिर अपने कमरे में आ गई। इतना लंबा सफ़र और फिर काफ़ी देर हॉस्पिटल में गुजारने के बायस वो काफ़ी थक चुकी थी। कमरे में आते ही लिहाफ ताने बेड पर लेट गई थी। आंखें बंद करते ही उसे मेहरीन का ख्याल आया। आसफ की बातें जहन में घूमने लगी थीं। तुमने जब से उससे राब्ता ख़त्म किया, वो बहुत परेशान और उदास रहती थी। बहुत रोई भी थी। अब भी अक्सर तुम्हें याद करती रहती है। उसने पट से आंखें खोल दी। वो भी मेहरीन को बहुत याद करती थी। उसके पास यशवा थी, मगर ज़िंदगी में नए दोस्त जितने मर्जी आ जाएं, वो पुराने दोस्तों की जगह तो नहीं ले सकते। इनके साथ बिताया हर लम्हा, हर गुफ्तगू, हर किस्सा जहन में कुंदा होता है। दिल का एक कोना हमेशा पुराने दोस्तों के लिए मुख्तस रहता है, जहाँ नए लोग चाहकर भी दाखिल नहीं हो सकते। जोया लिहाफ उतारते उठ बैठी। साइड टेबल पर पड़ा फ़ोन उठाया। मेहरीन का नंबर आज भी उसने फ़ोन में सेव कर रखा था। उसने मेहरीन का नंबर खोला। कॉल का बटन दबाते दबाते रुक गई। क्या उसे कॉल करना ठीक रहेगा?
पर उसके पास तो जोया का नया नंबर ही नहीं था। वैसे भी रात के 10 बजे उसे कॉल करना सही फैसला नहीं था। सोचते हुए महरीन को कल कॉल करने का इरादा सोचते हुए महरीन को कॉल करने का इरादा तर्क कर दिया। फोन वापस रखकर कमरे से बाहर निकल आई। नींद तो वैसे भी नहीं आनी थी। उसके कदम अब अपने स्टूडियो की जानिब थे। आई एम सॉरी मास, मुझे तुम्हें ये सब बहुत पहले ही बता देना चाहिए था। महरीन की नज़रें झुकी थीं। आवाज़ में पछतावा था। वो अपने कमरे में सोफे पर बैठी थी। मास उंगलियों से कनपट्टी को सहलाता खिड़की के सामने खड़ा था। चेहरे पर सदियों की तकलीफ थी। मजहर हसन उसके डैड, वो उससे कितनी मोहब्बत करते थे और वो इतने सालों से उनके साथ क्या करता आया था। उसे इन सब बातों से ज़्यादा फिक्र इस बात की थी कि अब वो उनका सामना कैसे करेगा। मास, महरीन उसके अकब में खड़ी हुई, उसके बाजू पर हाथ रखा। ये सब मेरी अब अपनी वजह से हुआ है। उसकी नज़रें अभी भी खिड़की पर जमी हुई थीं। मुझे उनकी बातों पर यकीन नहीं करना चाहिए था। मैंने तो उन पर अंधा एतमाद किया था और देखो उन्होंने मेरे साथ क्या किया। और तुम्हें? अब के चेहरा मुड़कर अपनी बीवी को देखा। इस घर में मौजूद होने के बावजूद भी वो मैं तुम्हें तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे पाया। ऐसा मत सोचो। महरीन ने उसका हाथ थाम लिया था। तुमने हमेशा मुझे ना सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ बल्कि मोहब्बत भी दी है। जो हुआ इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं। मास ने नफ़ी में सर हिलाया। चेहरा इस बार फिर मोड़ लिया था। मैं डैड का सामना कैसे करूँगा महरू? ये गम सबसे बड़ा था। महरू लब काट कर रह गई। माज और मजहर हसन के ताल्लुक की नोयत का घर के हर फर्द को इल्म था, मगर इसकी वजह उन्हें आज समझ आई थी। तुम वही करो जो पिछले कई सालों से नहीं किया। महरीन हल्का सा मुस्कुराई। माज ने नासमझी से उसे देखा। वो क्या? उनसे बात करो माज, बैठ कर पुरसकून अंदाज में। कुछ उनसे कहो, कुछ उनकी सुनो, फिर उनसे माफ़ी मांगो अपने रवैये की। और वो रुकी। उन्हें बताओ कि तुम कितने शर्मिंदा हो और तुम्हें अपने रवैये पर कितना अफसोस है। ये सब इतना आसान नहीं। मैंने इतने साल उन्हें दुख पहुंचाया, बहुत तकलीफ दी है मैंने उन्हें। वो मुझे माफ़ नहीं करेंगे। वो तुम्हारे डैड हैं। पेरेंट्स तो औलाद की बड़ी से बड़ी गलती माफ़ कर देते हैं। तुम देखना, तुम उनसे बात करोगे तो वो भी सब कुछ भुला कर तुम्हें माफ़ कर देंगे। महरीन ने उसके हाथ पर गिरफ्त मजबूत की। और जहाँ तक आंटी की बात है तो तुम देखना, उन्हें अपने रवैये पर बहुत जल्द पछतावा होगा। माज ने जवाबन सर हिला दिया था। दिल पर पड़ा बोझ अभी तक वैसा ही था। अगले हफ्ते यशवा का बर्थडे था। जोया उसके लिए गिफ्ट खरीदने मॉल आई थी। जोया ने उसके लिए खूबसूरत सी ब्रांडेड वॉच पसंद की थी। इसी शॉप पर उसे अपने लिए खूबसूरत शोपीस पसंद आया था। शीशे का बना वो हथेली के साइज जितना शिप था। उसे वो पहली नज़र में ही बहुत अच्छा लगा था। उसने वो उठाया। काउंटर पर जाने को मुड़ी ही थी कि सामने से आता शख्स उसे गलती से टकराया। शोपीस जोया के हाथ से छूट गया था। चनाके चनाके से नीचे फर्श पर गिरा। शीशे के टुकड़े आसपास बिखर गए। सब कुछ इतना अचानक हुआ कि जोया चंद लम्हे हैरत से गंग अपने खाली हाथों को देखती रही। फिर हैरत की जगह गुस्से ने ले ली। चेहरा उठाकर सामने खड़े शख्स को देखा। तुम? उसे देखते ही जोया का पारा हाई हो गया। नवारित की बूढ़ी आंखें चमकी। शनासाई की रमक चेहरे पर फैली। जोया? उसके लब हिले, जैसे वो बहुत पुराने दोस्त रहे हों, जैसे वो हमेशा से उसे याद रही हो, जैसे वो कई अरसे बाद न मिले हों। तो ये तो तय है कि तुम हमेशा मेरी जिंदगी में नुकसान करने ही आओगी। गुस्से से दांत पीसे बख्तावर बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। वो उसकी पहली मुलाकात का हवाला दे रही थी। यादाश्त तो काफ़ी अच्छी थी उसकी। ये क्या कर दिया? काउंटर पर खड़ा आदमी माथे पर तेवरियां लिए उनके पास आया था। फर्श पर बिखरे टुकड़ों को देखा, फिर इन दोनों को घूरा। ये सब मैंने किया है, बख्तावर ने जोया की बात काटते कहा। एग्जैक्टली। वो मुस्कुराई। उसे देखा कि मैं भी यही कहने वाली थी। आपने जो नुकसान किया है इसकी पेमेंट करना होगी सर। आदमी ने उसे मुखातिब किया। बिल्कुल करना होगी। जोया ने भी दुकानदार की साइड ली थी। आखिर को बख्तावर से अपने नुकसानात का बदला लेने का अच्छा मौका हाथ आया था। वो उसे कैसे जाने देती? बख्तावर ने उसे देखा। वो सीने पर बाजू लपेटे आईब्रो चुकाए महजूद होती निगाहों से उसे देख रही थी कि देख लिया मुझसे टकराने का अंजाम। वो सर झटकते काउंटर तक आया। बिल की अदायगी की। वो उसके पीछे ही खड़ी थी, गालिबन किसी चीज़ की पेमेंट करने के लिए। ये जो शो पीस अभी मुझसे टूटा है, ऐसा और नहीं है?
बख्तावर ने काउंटर पर खड़े आदमी से पूछा। नहीं, वो एक ही पीस था। वो सख्त झुंझुलाए लग रहा था, जैसे एक भी मिनट इन दोनों को मजीद अपनी शॉप में बर्दाश्त न करना चाहता हो। आपने मेरी वॉच पैक कर दी? जोया आगे आई और काउंटर पर हाथ रखे आदमी ने इस बात में सर हिलाते एक शॉपिंग बैग उसकी जानिब बढ़ाया। जोया ने अदायगी की, बैग उठाकर बाहर को चल दी। वो भी उसके पीछे ही शॉप से निकल आया था। वैसे तुम कोई और शोपीस पसंद कर लेती। जेबों में हाथ डाले वो उसके साथ साथ चलने लगा। जोया ने अब्रो उचकाए। वो उसके पीछे क्यों आ रहा था आखिर? वो किस लिए? जोया ने रुककर उसे देखा। मैं तुम्हें वो खरीद कर देता, आम से अंदाज में कहा गया, जैसे वो रोजाना ही उसके साथ शॉपिंग करने आती थी और वो हर बार ही उसे कुछ ना कुछ खरीद कर देता। बहुत शुक्रिया आपका, पर अगर मुझे कुछ खरीदना होता तो मैं अपने पैसों से खरीद लेती। जोया को बुरा लगा था। आखिर वो उसे समझ क्या रहा था? बख्तावर उसके बदलते तासुरात फौरन भांप गया। मैं तो सिर्फ इसलिए। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? जोया ने उसकी बात काटते पूछा। तुमसे बात? और मुझसे बात क्यों कर रहे हो? उसके सवाल पर बख्तावर मुस्कुराया। पता नहीं, कंधे उचकाए। शायद मुझे तुम्हारा नुकसान करके बुरा लग रहा है। ये बुरा तुम्हें तब क्यों नहीं लगा जब मेरा पेंटिंग ब्रश तोड़ा था? जोया वो बात कभी भूलने वाली नहीं थी। तब हालात मुख्तलिफ थे। वो उसकी शहद रंग आंखों पर नजरें जमाए खड़ा था। अब क्या बदला है? सब कुछ, सुकून भरे अंदाज में कहा गया। जोया को उसकी बातें समझ नहीं आ रही थी। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें। मिलते हैं इसके अगले एपिसोड में। अल्लाह हाफिज़।